औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम मोहम्मद व आले मोहम्मद पर। तमाम सुनने वालों और तमाम देखने वालों को अस्सलाम वालेकुम। आपका अपना होस्ट कामरान सलीम रिजवी आपकी खिदमत में महाना और होरोस्कोप के साथ हाजिर है। आज हम बात करने वाले हैं बुर्ज मीज़ान लिब्रा के ऊपर। लिब्रा ख़वातीनो हज़रात, बुर्ज मीज़ान वालों का अक्टूबर कैसा गुजरेगा, अक्टूबर के महीने में कौन सी तब्दीलियां आ सकती हैं, किस तरह उन्हें मुतासर कर सकती हैं। आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है और साथ में बेल आइकॉन के बटन को ज़रूर दबाना है ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिलता रहे। सबसे पहले मैं जनरल व्यू ले लेता हूँ अपने इस जायचे का। मैं बताता चलूँ, ये तीनों फॉर्मेट के ऊपर तकरीबन पूरा है, जर्नल है। असेंडेंट, मून साइन और सन साइन, इन तीनों लोगों के ऊपर ये इम्पैक्ट डालेगा। ये महीना बहुत दिलचस्प होता दिखाई दे रहा है। इस अक्टूबर के अंदर अप एंड डाउन्स आएंगे, अखराजात बढ़ेंगे, आमदनी मुस्तहकम रहेगी। आपके अखराज ज़रूरत से ज़्यादा बढ़ सकते हैं लिब्रा के लिए, जिसकी वजह से कुछ परेशानी हो सकती है। मगर इस दौरान आपको अपनी हेल्थ के ऊपर, अपनी सेहत के ऊपर तवज्जो देनी, तरजीह बुनियादों के ऊपर, क्योंकि आपने अगर इस पर तवज्जो ना दी जिसकी इस वक्त ज़रूरत है तो वरना आपकी सेहत जो है वो मुतासर हो सकती है, मनफी नताइज मिल सकते हैं, सेहत के मसाइल आपको घेर सकते हैं। आपके करियर के हवाले से ये महीना मुलाजमत पेशा अफराद के लिए अच्छा है, यानी कि जो लोग जॉब कर रहे हैं उनके लिए काफ़ी कभी इम्कान है कि उनको उसमें कामयाबी मिलेगी, वहाँ पे वो परफेक्ट नज़र आएंगे और आगे बढ़ते हुए भी नज़र आएंगे। मगर इस वक्त कोई बड़ी तब्दीलियों से गुरेज़न करना चाहिए लिब्रा को। फ़िलहाल अपनी मौजूदा पोजीशन पे कायम रहें। लिब्रा के लिए मैं कहूँगा कि अक्टूबर जो है वो तब्दीली का महीना नहीं है। और जो लोग होते हैं ना जी, हम मैं कारोबार बदल लूँ या जॉब बदल लूँ, उनके लिए मौजूद नहीं है। अच्छा, सफ़र के लिहाज से तो तवील सफ़र कारोबार में बरकत लेकर आ सकता है। नए रवाबित बनेंगे, नए रिश्ते, नई चीज़ें होंगी और गवर्नमेंट रिलेटेड जो सेक्टर्स हैं वहाँ से भी बेनिफिट मिलते नज़र आएंगे। हाँ, उसके बाद जो पर्सनल रिलेशंस हैं, तल्कात हैं, उनमें कुछ गलत फहमियाँ, कुछ तनाज़ात जन्म लेंगे। शादीशुदा अफराद की ज़िंदगी कुछ तनाव का शिकार रहेगी। इसके बाद पहले 15 दिनों के बाद, कुछ 15 अक्टूबर के बाद वो तनाव ख़त्म होता नज़र आएगा और आपको थोड़ा सा अपनी चीज़ों को बेहतर करना, तलबा और तलबात को भी चाहिए कि वो अपनी तवज्जो, अपनी फोकस, अपना ज्ञान जो है वो अपनी तालीम के ऊपर दें, क्योंकि आगे बढ़ने के लिए तवज्जो देना बहुत ज़रूरी है। उसके बाद ओवरऑल चीज़ें बहुत बेहतर रहेंगी और अल्लाह ताला के साथ अपना राब्ता जोड़ लें, मोहम्मद वाले मोहम्मद के साथ जोड़ें, ज़िक्र अहले बैत अतहार के चराग को अपने घर के अंदर रोशन मनव्वर कर लें। अल्लाह ताला ने पहले भी करम किया, अल्लाह फिर भी करम करेगा। उस रब का करम इतना बड़ा है कि किसी भी वक्त उस रब की रहमत से गाफिल नहीं हुआ जा सकता। उम्मीद करता हूँ कि आप हमारे चैनल को ज़रूर सपोर्ट करेंगे और दूसरों तक भी शेयर ज़रूर करेंगे ताकि इस नेकी के काम में आपका भी हिस्सा हो सके। मेरी जितनी भी कोशिश होती है मैं लोगों के लिए अवेल हूँ, मैं बजाते खुद दस्तयाब होता हूँ, बट किसी वक्त सेहत के पेश नज़र नहीं मैं अगर रिप्लाई करता तो उसके लिए मैं माजरत खाऊँ। सबसे पहले मैं बात करूँगा कैरियर के हवाले से। लिब्रा के कैरियर के ऊपर अगर हम बात करें तो उनके कैरियर के हवाले से अक्टूबर जो है वो साजगार रहेगा, क्योंकि अतारद की पोजीशन जो है वो वाज़े तौर पर इनके लिए पॉजिटिव साइन दे रही है और इनके 12वें घर का मालिक भी है और वहाँ पे ये इनकी तकदीर, इनकी किस्मत की हमायत करता नज़र आ रहा है। तो इस वक्त आपके कैरियर में आपको अहम पेशरफ्त हो सकती है, नौकरी में तब्दील करने का मौका मिल सकता है, मगर इस वक्त आपको फ़िलहाल इसी जगह पे वर्क करना और इसी से प्रमोशन लेकर आगे जाना है। वर्किंग प्लेस बदलने से नहीं, अपनी तर्ज ज़िंदगी बदलने से नहीं होता, वर्किंग प्लेस बदलने से नहीं, काम करके अपने आप को मनवाने से होता है। और इस वक्त आपको अपनी मौजूदा पोजीशन पे रहना चाहिए। आपको ऑफर्स भी हो सकती हैं कि जी ये कर लेते हैं, वो कर लेते हैं, मगर हाथी के दांत दिखाने के और खाने के और होते हैं, तो लिहाजा ऐसी ऑफर से अवॉइड कीजिएगा जो सिर्फ दिखावे की हद तक हों, वरना बाद में मुश्किलात हो सकती हैं।
क्योंकि मौजूदा जगह पे जब आप हार्ड वर्क करेंगे तो आपके अफसरान बाला के साथ, आला अफसरान के साथ रिलेशंस बिल्डअप होंगे, वहाँ से आपको कोई इनाम व कराम भी मिल सकता है, आपकी आमदनी भी बेहतर हो सकती है, आपको बहुत ज़्यादा इत्मीनान भी हासिल होगा। अच्छा, उसके बाद सातवें घर में राहु के इम्पैक्ट्स पड़ेंगे, तो इसके साथ साथ जुपिटर भी है, तो दोनों सियारों की पोजीशन बताती है कि कोई बड़ी तब्दीली आपके लिए फ़ायदेमंद नहीं हो सकती। कोई बड़ी चेंजिंग्स जो हैं वो इसलिए अपनी आप को मौजूदा पोजीशन पर मुस्तहकम करना बेहतर है। कुछ मुखालफिन होंगे, लेकिन आपको पुरएतमाद रहना चाहिए, क्योंकि आप इस पर काबू पा लेंगे। इस वक्त जो पोजीशन होगी लिब्रा की, मैं इस तरह भी कह सकता हूँ कि लिब्रा अगर अपने आप को एतमाद में रखते हैं, पॉजिटिव साइन रखते हैं, पॉजिटिविटी के साथ आगे बढ़ते हैं, तो बहुत सारी चीज़ें बेहतर हो सकती हैं और बहुत सारे मामलात की जानिब से, अल्लाह की जानिब से भी मदद का शामिल हाल होना भी है। तो इस दौरान मार्स की पोजीशन जो है पूरे महीने 9वें घर में रहेगी। ये सफ़र के लिए भी बेहतर है, कारोबारी खुशहाली के लिए भी बेहतर रहेगा और सफ़र जो है इस वक्त आपका फ़ायदेमंद है। अक्टूबर में अगर लिब्रा को कोई सफ़र करना पड़ता है तो वो फ़ायदेमंद रहेगा। हाँ, मज़ीद बरा अगर हम देखें तो सैटर्न जो है वो हालत रिज्जत में है, तो पूरे महीने उसके असरात बरकरार रहेंगे, जिसकी वजह से काम का दबाव बढ़ेगा, काम का प्रेशर बढ़ेगा। बाज़ औक़ात तो ऐसा लग रहा होता है जी मैंने बहुत स्ट्रगल की, बहुत मेहनत की, मगर उसका फल नहीं मिल पा रहा। तो देखें, कुछ चीज़ें स्लो एंड स्टडी टू विन द रेस होती हैं और उनमें से सैटर्न एक सियारा है जो अपनी पॉजिटिविटी स्लो स्लो मुंतकिल करता है और उसके स्लो स्लो फ़ायदे मिलते हैं। तो लिहाजा इस वक्त आपको सब्र से काम लेना चाहिए। इन्नल्लाह मस्साबिरीन, अल्लाह सब्र करने वालों के साथ है। और 18 तकरीक के बाद वीनस जो है वो भी अपनी पोजीशन चेंज करेगा और इस दौरान आपके कारोबार के अंदर, अपने ज़िंदगी के अंदर मज़ीद तब्दीलियाँ आती नज़र आएंगी। उसके बाद आती हैं माली मामलात के ऊपर। माली मामलात के ऊपर देखा जाए तो सूरत हाल अखराजात से भरा हुआ महीना है। आमदनी के बावजूद इस वक्त आपके गैर ज़रूरी अखराजात राहु और केतु की वजह से होंगे, तो इनसे बचने की कोशिश कीजिएगा। जो है जुपिटर वो बहुत पॉजिटिव एनर्जी दे रहा है, 8वें घर में क़याम करेगा और फिर पूरे महीने 12वें घर के ऊपर नज़रात रखेगा, जिससे अखराजात में इजाफा हो सकता है। तो जैसे जैसे महीना गुजरता जाएगा 16 अक्टूबर तक जब ये चीज़ें चेंज होना शुरू होंगी, तो इस वक्त आप बहुत पॉजिटिविटी चार्ज कर सकेंगे और उस वक्त आपको जो सपोर्टिव एनर्जी देगा वो सैटर्न है, तो इसमें आपकी आमदनी में नुमाया इजाफा हो सकता है और 12वें घर के ऊपर इसके असरात जो हैं वो कमी का बायस बन सकते हैं। मज़ीद बरा अगर देखा जाए तो मुश्तरी अपनी तवज्जो घर की जानिब दिलाएगा। उस वक्त हो सकता है कुछ अचानक से दौलत आए, उसमें इजाफा हो सकती है, गैर मुल्की को ट्रेवल हो सकता है, एक शहर से दूसरे शहर जाना पड़ सकता है, तो वहाँ से भी आपकी आमदनी बढ़ सकती है। उसके बाद ऑनलाइन इन्वेस्टमेंट का ये वक्त नहीं है। अगर आप ऑनलाइन इन्वेस्टमेंट में तहम्मुल से काम लें, दानिशमंदाना फैसले करें, तो फ़ायदा हो सकता है आपकी सैलरी भी इंक्रीज़ हो सकती है। प्राइवेट सेक्टर में जो लोग जुड़े हुए हैं उनको बेनिफिट्स मिल सकते हैं उनकी परफॉर्मेंस की बुनियाद के ऊपर। उसके बाद आती है हेल्थ के ऊपर। अगर हेल्थ के ऊपर देखा जाए तो लिब्रा के लिए अक्टूबर जो है हेल्थ के ऊपर कोई भी समझौता नहीं करना चाहिए। हेल्थ के ऊपर अपनी जो है एक्टिव होना चाहिए, क्योंकि आसमानी काउंसिल के ऊपर जो प्लैनेट्स पोजीशंस हैं उस बात की वईद हैं कि कुछ बीमारियां आपकी जानिब, आपकी सेहत की जानिब इशारा कर रही हैं। आपकी हेल्थ डिस्टर्ब हो सकती है, आप बीमार पड़ सकते हैं, आपको चौकस रहना है, कोई फूड पॉइजनिंग हो सकती है या फिर इस तरह की कोई ट्रेजेडी आपको डिस्टर्ब कर सकती है। तो लिहाजा पूरे महीने बहुत एक्टिव रहना है, घर से बना खाना खाएं, साफ़ सुथरा पानी का इस्तेमाल, सारी चीज़ों को सोच समझ के करें, क्योंकि इस वक्त कुछ प्लैनेट्स ऐसे होंगे जो बहुत नेगेटिविटी आपकी हेल्थ के ऊपर डालेंगे। इनमें केतु है और राहु है और साथ में वेनस है। सैटर्न तो वैसे ही हालत रिजत में और उसके इम्पैक्ट पड़ ही रहे हैं, क्योंकि जब हम गैर नज़्म सबसे चीज़ें करेंगे तो उसके इम्पैक्ट हमारी ज़िंदगी के ऊपर पड़ेंगे। ये हालात एक एहतियाती इशारे की जानिब हैं कि अगर आप अपनी सेहत को नज़रअंदाज करते हैं तो फिर मुमकिन मुश्किलात से आप दुचार होंगे और आपकी हेल्थ जो है वो लिब्रा की बड़ी डिस्टर्ब होती नजर आएगी।
اپنی صحت کو برقرار رکھنے کے لیے تازہ پھل تازہ سبزیوں کا استعمال کریں، پانی کا استعمال بڑھا لیں، اور اپنے ڈاکٹر کے ساتھ کنسرن کریں، کیونکہ اس وقت آپ کا پیٹ ڈسٹرب ہوگا، پیٹ کے اندر مختلف چیلنجز کا سامنا ہو سکتا ہے، تو خاص طور پر آشوب چشم جو وبا پھیلی ہوئی ہے اس کا بھی آپ شکار ہو سکتے ہیں۔ پورا مہینہ آشوب چشم کے امپیکٹس پوری دنیا کے اوپر پڑ رہے ہیں، خاص طور پر پاکستان کے اندر تو اس کے بہت زیادہ امپیکٹ پڑیں گے، تو اس کی وجہ سے بھی بچنا کوشش کریں۔ اپنے ڈاکٹر سے رہنمائی جو ہے وہ بالکل ضرور لینی چاہیے، یعنی کہ جی کٹ کے بیٹھ جائیں جی میں نے تو ملنا ہی کسی سے نہیں، یہ ایک غلط روش ہے، اسے ترک کر دیں، اپنا علاج معالجہ وقت پر کریں، ورنہ کچھ مسائل آپ کو ڈسٹرب کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد آتے ہیں جی لیبرا کے ریلیشنز کی، اگر میں بات کروں تو ان کے تعلقات میں ڈائریکٹ سورج اور زحل کے اثرات پڑیں گے، جس سے کچھ تنازعات جنم لے سکتے ہیں، کچھ ریلیشن جو ہے وہ افیکٹ ہو سکتے ہیں، آپ کے تعلقات میں اہم تضاد کا آغاز ہو سکتا ہے، تو پھر اس کا حل نکالنا مشکل ہو جائے گا۔ اس دوران تھوڑا سا اپنے اندر امن اور صبر لانے کی کوشش کریں۔ لیبرا خواتین و حضرات کو چاہیے بحث مباحثے سے بچیں جب تک وینس اپنا گھر نہیں بدل لیتا، اور ساتھ میں جب سورج اپنی پوزیشن نہیں بدل لیتا ہے تو پھر آپ کے یہ مسائل رہیں گے۔ تو اس دوران تھوڑا سا جملوں کا چناؤ احتیاط سے کر لیں، بحث مباحثے سے بچیں، پازیٹیو تھنگس کریں، پازیٹیو وے اختیار کریں۔ اللہ تعالیٰ نے پہلے بھی کرم کیا، اللہ پھر بھی کرم کرے، اللہ کا کرم بڑا ہے۔ محمد و آل محمد کے ساتھ جڑ جائیں، ذکر اہل بیت اطہار کے چراغ کو روشن کر لیں، اور اپنے گھر کے اندر اسماعی پنجتن پاک کو بیزاں کر لیں، اور کوشش کریں قرآن کو روزانہ پڑھیں۔ کس فارم میں پڑھنا ہے آپ کو بخوبی علم ہے، آپ کے گھر کے اندر قرآن بند پڑے ہیں، مدتوں سے بند پڑے ہیں، الماریوں کی زینت بنے ہوئے، آپ کے سیل فون کے اندر بھی قرآن ہے مگر ہم کھولنا بھول جاتے ہیں۔ فیس بک، ادر سوشل پلیٹ فارم ہم روزانہ کھولتے ہیں، کبھی ہم نے قرآن کو بھی روزانہ کھولا ہے؟ کبھی ہم نے یہ سوچا ہو کہ آج ہم ذکر اہل بیت پر بیٹھ کر تنہائی میں محمد و آل محمد پر درود و سلام پڑھے؟ نہیں کر پاتے ہیں، کیونکہ ہم نے اپنے آپ کو سوشل میڈیا کے پلیٹ فارم پر بیزی کر لیا۔ تو لہٰذا کوشش کریں اپنے ریلیشنز کو بھی سمجھنے کی کوشش کریں، ورنہ آپ کے ریلیشنز بھی ٹوٹ جائیں گے، جیسے آپ کا رابطہ اپنے رب سے ٹوٹا ہوا ہے اور آپ پریشانیوں کا شکار ہیں، مشکلوں کا شکار ہیں۔ جب آپ بھول جاتے ہیں اپنے رب کو، اپنے رب کے کرم کو، ہم اپنے رب کے کرم کا جو ہے نا احسان نہیں دے سکتے، بدلہ نہیں دے سکتے، مگر غافل ہیں۔ ہم چاہیے کہ اپنا رابطہ اپنے رب سے جوڑ لیں، محمد و آل محمد سے جوڑ لیں۔ یہ وقتی چیزیں ہیں، دنیا ایک وقتی ٹھکانہ ہے، یہاں پہ ہم آئے ہیں ایگزام دینے کے لیے، تو اس میں تھوڑا سا پازیٹیو سائن رکھیں، اپنی چیزوں کو بہتر کرنے کی کوشش کریں، ریلیشنز کے اندر اپنی ذمہ داریوں کو سمجھیں، ہمت اور حوصلے کے ساتھ بڑوں کی رسپیکٹ کریں، ریلیشنز کو سیو کرنے کی کوشش کریں۔ جب ہم قوت برداشت پیدا کر لیں گے تو اللہ کا ایک خاص کرم ہم پر ہوگا، اور پھر ہم کامیابیوں کی سیڑھیاں چڑھنا شروع ہو جائیں گے۔ بس ایک ہی چیز کی کمی ہے، وہ ہے قوت برداشت، اور وہ تقریباً پورے پاکستان میں کیا پوری امت مسلمہ میں کم ہو چکی ہے۔ دیکھیں، ہم کسی کے ساتھ کھڑا نہیں ہونا چاہتے، ہم کسی کو سمجھنا نہیں چاہتے، ہم مسائل میں گرے ہوئے ہیں، تو لہٰذا اپنا اور اپنے عزیز و اقارب کا، اپنے پڑوسیوں کا خیال رکھیں۔ حقوق العباد، اللہ اپنے حقوق چھوڑ دے گا، بندوں کے حقوق ہم سے، بندوں کے حقوق کے متعلق ہم سے سوال ہوگا، تو اس کا جواب کہاں سے لائیں گے؟ جب ہم اچھے اعمال کریں گے، اچھے اخلاق کے ساتھ لوگوں سے پیش آئیں گے، تو چیزیں بہت بہتر ہو سکتی ہیں۔ اور اس کے بعد یہ مہینہ جب گزرے گا، ہاف سے زیادہ گزرے گا، تو چیزیں بہتر ہونا شروع ہو جائیں گی، آپ کے ریلیشن جو ہیں وہ بلڈ اپ ہونا شروع ہو جائیں گے۔ تھوڑا سا رویے کے اندر آپ نے ٹھہراؤ لے کے آنا ہے، محبت کے ساتھ، محبت کے پہلو کو اجاگر کرنا ہے، جملوں کا چناؤ اچھا کرنا، پیار بانٹنا ہے، خوشیاں بانٹنی ہے، اللہ تعالیٰ کرم فرمائے گا۔ اس کے بعد آتے ہیں جی اکتوبر کی ریمیڈیز کے اوپر۔ لیبرا کی ریمیڈیز کی اگر میں بات کروں تو اکتوبر کے اندر ہر جمعے والے دن آپ کو مسجد کی صفائی کرنی چاہیے۔ سب سے پہلے تو جمعے والے دن ارلی مارننگ، سورج طلوع فجر، نماز فجر کے بعد کسی بھی مسجد کی یا مذہبی مقام کی صفائی کی جا سکتی ہے، اور اس کے بعد روزانہ سورہ علم نشرہ کی تلاوت کرنا آپ کے لیے بڑا فائدہ مند ثابت ہو سکتا ہے۔ اور اس کے بعد روزانہ کی بنیاد کے اوپر جب آپ
اپنے گھر کے اندر قرآن کی تلاوت کا معمول کرتے ہیں اور عقیدت کے ساتھ ادب و احترام کے ساتھ درود السلام پڑھیں، محمد و آل محمد پر درود السلام پڑھیں۔ جب محمد و آل محمد کی بارگاہ میں آپ درود السلام پڑھیں گے تو آپ کا ایک انرجی پیٹرن انکریز ہوگا، آقا کریم سے عقیدت جو ہے وہ بڑھے گی، اور قبلہ رخ منہ کر کے روضہ رسول کی جانب منہ کر کے آپ نے روزانہ کم از کم 15 منٹ، صرف 15 منٹ آپ نے درود السلام پڑھنا ہے۔ دیکھیے گا کیا نظارے آتے ہیں اور آپ کی زندگی میں کتنا انقلاب آتا ہے۔ اس کے بعد چنے سے بنے پکوڑے، چنے کے کالے چنے آپ صدقہ کر سکتے ہیں۔ اسی طرح سے آپ ماش، ثابت ماش جو ہے وہ صدقہ کر سکتے ہیں، چائے کی پتی آپ صدقہ کر سکتے ہیں، اور اس کے علاوہ سبزیوں میں جو بلیک شیڈز میں آ سکتی ہیں، بینگن ہیں، اروی ہے، اسی طرح سے دوسری چیزوں کو بھی آپ ڈونیٹ کر سکتے ہیں ضرورت مندوں کو۔ یہ ریمیڈیز ہیں پلینٹس کی، زحل کی ریمیڈیز ہیں، اگر آپ کر لیتے ہیں تو بڑا فائدہ مند ثابت ہوگا۔ اچھا، اس کے بعد کچھ رنگ ہوں گے جو لیبرا کو بڑے سپورٹیو انرجی دیں گے اس مہینے کے اندر۔ ان میں سب سے پہلے تو سفید ہے، پھر گلابی ہے، اور پھر نیلا۔ یہ 3 شیڈ آپ کو بہت پازیٹیوٹی جنریٹ کر سکتے ہیں۔ بس اپنا رابطہ اپنے رب سے جوڑ لیں، ذکر محمد و آل محمد سے جوڑ، آقا کریم کی بارگاہ میں جھک جائیں، نماز کی پابندی کریں، قرآن پڑھیں، اللہ تعالیٰ آپ کے لیے آسانیاں فرمائے۔ اگر کچھ نمبروں کا میں ذکر کروں، ان میں جو بنتے ہیں 7 بنتا ہے، یعنی کہ 16 تاریخ ہے، 25 تاریخ ہے، 7 تاریخ ہے، پھر 5 ہے، پھر اسی طرح سے 14 ہے، 23 ہے، پھر اگر 4 کو دیکھیں تو 13 ہے، یا پھر 22 ہے، 9 ہے، 18 ہے، اور 27 ہے۔ یہ کچھ ڈیٹس ہیں یا کچھ نمبر ہیں، یہ آپ کو تھوڑا سا پازیٹیوٹی دے سکتے ہیں۔ اس دوران کچھ بھی اچھا کرنے سے پہلے آپ ان ڈیٹوں کو دیکھ سکتے ہیں یا ان نمبروں کو دیکھ سکتے ہیں۔ یہ نمبر آپ کے لیے فائدہ مند ثابت ہو سکتے ہیں۔ اگر آپ کہیں پہ ٹریول کر رہے ہیں تو سیٹ کا نمبر ہو سکتا ہے، یا پھر آپ کو کچھ بھی چیزیں ہیں تو آپ کے لیے اوپر بڑا امپیکٹ کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد ایسٹرولوجی ٹپس جو ہے وہ 7 سے یہ ہے کہ اپنے وقت کو، اس وقت آپ کو اپنی خواہشات کو پورا کرنے کے لیے اپنی پرسنل انرجی کو جو ہے نا استعمال کرنا چاہیے، اپنی روحانی انرجیز کو استعمال کرنا ہے، اور اس کے بعد اپنے آپ کو کسی بھی چیز سے باز نہ رکھیں، یعنی کہ کچھ اچھے کاموں سے دور نہ ہو، محبت، پیار، جہاں پہ بھی انسانیت کی درد کو سمجھنے کی کوشش کریں، وہاں پہ آپ کے لیے بڑی پازیٹیوٹی آ سکتی ہے۔ اور اپنی زندگی کے اندر اللہ تعالیٰ کے نظاروں کا، اللہ کی تخلیق کا، اللہ کی پیدا کردہ چیزوں کا، اور اللہ کی جانب سے رحمت کے وقت کے اوپر بھروسہ کریں، کہ یہ جانتے ہوئے کہ سب کچھ وقت سے پہلے اعلیٰ ترین ہے۔ آپ کے لیے جو اللہ نے آپ کو دیا ہے وہ بہت اچھا ہے، وہ آپ کے لیے بڑا فائدہ مند ثابت ہو سکتا ہے، اور کوشش کریں اسی راستے پہ چلے جو اللہ تعالیٰ نے اپنے نیک بندوں کا راستہ، اپنے لوگوں کے حقوق کو سمجھیں، حسن اخلاق کو اپنائیں، میانہ روی اختیار کریں، اللہ تعالیٰ آپ پر کرم فرمائے گا۔ امید کرتا ہوں کہ آپ لوگوں کو ہماری ویڈیو پسند آئے گی۔ اگلی ویڈیو تک آپ سے اجازت چاہتے ہیں۔